कुरान करीम की तिलावत शुरू करने से पहले तीन आइमा इकराम मस्जिद हराम जिन्होंने बैतुल्लाह में नमाज और जुमा की खिदमत सर अंजाम दी है, मेरी मुराद शेख सऊद बिन इब्राहीम अश-शुरैम और शेख माहिर बिन हमद अल-मुआक़िली और शेख अब्दुर्रहमान अस-सुदैस, इनके लहजों में कुरान करीम की कुछ तिलावत करके उसके बाद तरतील की तरफ चलेंगे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं जनाब शेख सऊद बिन इब्राहीम अश-शुरैम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। ज़ालिकल यौमुल हक़्क़ फमन शाअ इत्तख़ज़ इला रब्बिही मआबा। इन्ना अंज़रनाकुम अज़ाबन क़रीबा यौम यंज़ुरुल मर्अु मा क़द्दमत यदाहु वयक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा। बैतुल्लाह के इमाम शेख माहिर बिन हमद अल-मुआक़िली की आवाज़ में समात फरमाइए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। व अम्मा मन खाफ़ मक़ाम रब्बिही व नहन नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा। यसअलूनका अनिस साअति अय्यान मुर्साहा फ़ीमा अंत मिन ज़िक्राहा इला रब्बिका मुंतहाहा। इन्नमा अंत मुंज़िरु मन यख्शाहा कअन्नहुम यौम यरौनहा लम यल्बथू इल्ला अशिय्यतन औ दुहाहा। बैतुल्लाह के इमाम शेख अब्दुर्रहमान बिन अस-सुदैस, जिनको सारी उम्र ही जिन्होंने बैतुल्लाह में गुजारी, अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें भी हरमैन शरीफैन की हाज़री नसीब फरमाए। आमीन खुल के कहें। आमीन जब कहा जाता है तो दुआ की कबूलियत की निशानी है। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें बैतुल्लाह में हाज़री नसीब फरमाए और इन आइमा के पीछे
नमाज की सआदत भी नसीब फरमाए। तो आइए हम कुरान करीम पढ़ते हैं रईसुल आइमा शेख अब्दुर्रहमान बिन अस-सुदैस के लहजे में, समाअत फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام हाँ जी कैसे पकड़ेंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال نوح رب لا تذر على الأرض وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا إنك إن
تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي رب اغفر لي ولوالدي رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها
والسماء وما بناها الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سبحان الله. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى يا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.